भीड़ को देखते हैं, उस और भीड़ के ऊपर उन्हें बड़ा तरस आता है। और जब भीड़ पर बड़ा तरस आता है तो अपने शागिर्दों को कहते हैं इनको रोटी दो खाने के लिए। क्या कहते हैं इनको? रोटी दो। रोटी दो। फिर आप देखते हैं कि जब झील के अंदर तूफान आया होता है तो वो सोए होते हैं, हालांकि तूफान से कोई नहीं सोता। आप देख सकते हैं कि वो ऐसे ही सोए हुए थे, लेटे हुए थे। वो देखना चाह रहे थे कि ये क्या करते हैं। खुदावंद उन्हें जोरावर बना रहा था कि आप ये जो मुसीबत ज़दा हैं, जो परेशानी है में है, या जो कमज़ोर हैं, जाकर आप इनकी हेल्प कीजिए, आप इनकी हेल्प करें मेरे नाम से। लेकिन वो यसु मसीह पर रिलायबल थे क्योंकि वो उनके सामने था। तो जो चीज़ सामने होती है, हम ज़ाहिरी चीज़ों पर ज़्यादा तवक्कुल करते हैं। अब ना झील में शागिर्दों ने कुछ काम किया, यसु मसीह को ही उठना पड़ा और वो कहते हैं बेएतकादो, यानी बे ईमान लोगो, आपका ईमान कहाँ है। और दूसरा, जब आप खाने की देखते हैं, खाने के वक्त भी जब खुदावंद 5,000 मर्दों को खिलाता है, एक बार में जब आप देखते हैं 4,000 मर्दों को खिलाता है। पहली बार जब 5,000 मर्दों, बच्चों और औरतें, ये अलग हैं सेटअप, बुजुर्ग जो थे वो अलग थे, तो आप देखते हैं कि उनमें 12 टोकरे बच जाते हैं। और दूसरी बार जब 4,000 लोगों को खिलाता है, सिर्फ मर्दों को, उसमें 7 टोकरे बच जाते हैं रोटियों के। अब ये अपने शागिर्दों को ही कहता है कि आप इनको दो। क्या दो? आप इनको दो। खुदावंद आपको और मुझे मजबूत करना चाहता है। मैं आपको मिसाल देता हूं, आज जैसे शौकत भाई हैं, इन्होंने हमें इनवाइट किया, मिसाल एक दे रहा हूं। आज जैसे ये कमजोर हैं, मुसीबत ज़दा हैं, और खुदावंद ने हमें ये जोर दिया है और इस मुसीबत से छुटकारा देने की कुदरत बख्शी है। हम जिंदा खुदा के नाम में इस मुसीबत को रिब्यूट करेंगे, जिंदा खुदा के नाम में इस बीमारी को झिड़केंगे, जिंदा खुदा के नाम में इस तावीज को दूर करेंगे, और जिंदा खुदा यस्सु अल मसीहा के नाम में तमाम कमजोरी को इस जमीन पर बांधेंगे, और वो बंध भी जाएगी। क्योंकि मेरे खुदा ने आज तक मुझे कभी नाराज होने नहीं दिया। जिंदा खुदा कहता है मेरा बेटा जो जमीन पर बांधेगा वो बंध जाएगा। इससे होगा क्या? खुदा कहता है मैं तुझे बरकत दूंगा। अगर आप ये काम करते हैं तो खुदा आपको क्या कहते देगा? बरकत देगा और जमीन पर जिंदा रखेगा। क्या ऐसा हो सकता है कि मैं हमेशा जिंदा रहूं? भाई एक दिन तो जाना है सबने, लेकिन याद रखिएगा आप मुर्दा होकर भी जिंदा ही होंगे। आपने अलीशा नबी का मिसाल काफी बार सुना है। था वो मुर्दा, गैर ईमान वाला फौजी, वो जिंदा हो गया। जो जिंदा खुदा को मानता भी नहीं, हवा को, मर गया। उसकी लाश जब कब्र में फेंकी तो अलीशा का सारा जिस्म खत्म था। सोचो उसकी हड्डियां अभी तक जिंदा थी। क्यों? क्योंकि उसकी हड्डियों में खुदा का कलाम था। ओ हड्डियां भी और यहाँ बेगाना लोग ते कर्म कर रही हैं सर। बेगाने लोगों को मुसीबत से, मौत से निकाल दिया उन्होंने। आपकी हड्डियों के अंदर कलाम होना चाहिए। और ये कैसे आएगा? ये कैसे आएगा? इसको पढ़ना पड़ेगा और खुदा रुल कुदस के साथ पढ़ना पड़ेगा। करूज की किताब में देखते हैं, अगर तू मेरे कलाम पर अमल करता है तो मैं तेरे अंदर से हर एक बीमारी को दूर करूंगा, हर एक तप को दूर करूंगा, हर एक दफ को दूर करूंगा, हर एक लानत को दूर करूंगा, हर एक कमजोरी को दूर करूंगा, हर एक परेशानी, तंगी, तकलीफ को दूर करूंगा। लेकिन अगर तू मेरे कलाम पर अमल नहीं करता तो मैं मिस्री बीमारियां भी तेरे पर डालूंगा। बीमारियां तो डालूंगा ही, लेकिन मिस्री बीमारी भी डालूंगा। और बाइबल में एक जगह यह भी लिखा है, इस तृष्णा की किताब में, वो बीमारियां भी डालूंगा कि जो आपने कभी सुनी भी नहीं होंगी। मिसाल के तौर पे कोरोना वायरस, डेंगू वायरस, कोंगो वायरस। तो ये तो हमने कभी सुने भी नहीं थे और ये बाइबल में लिखे भी नहीं। को लोग कहते हैं कि ये तो बाइबल में लिखे नहीं, लेकिन बाइबल कहती है कि जेड़ी बाइबल से नहीं भी ना लिखी वो बीमारियां भी तेरे थे पाऊंगा। ये बाइबल में नहीं लिखी हुई। खरंड लिखी है, खारिश लिखी है, बवासीर लिखी है, बुखार लिखा है, तप लिखा है, और भी बहुत सारी, पेचश तक लिखे हुए हैं। उर्दू लफ्ज पेचश, पेचस नहीं, पेचश तक लिखे हुए हैं। ऐसी ऐसी बीमारियां, कोड लिखा हुआ है, लाइपर्सी लिखी हुई है, और भी बहुत सारी बीमारियां हैं। लेकिन ये आजकल की रिसेंटली बीमारियां जब आप देखते हैं, डेंगू, कोरोना वायरस, कोंगो वायरस, या फिर ये आप इस तरह की जितनी बीमारी, तो लोग कहते हैं ये बाइबल में तो नहीं लिखी, लेकिन जिंदा खुदा कहता है जो बाइबल में नहीं भी ना लिखी, कई लाखों साल, हजारों साल पहले उसने फरमा दिया वो बीमारियां भी तेरे पे डालूंगा। चिकनगुनिया, आप देख ले रिसेंटली जितनी बीमारियां, क्योंकि बाइबल मुकद्दस कहती है तू मेरे कलाम पर अमल कर, देख मैं तुझे बरकत दूंगा, मैं तेरी रोटी पानी में भी बरकत डालूंगा, तेरे अंदर से बीमारी को दूर करूंगा, निकाल दूंगा बीमारी को। और यीशु मसीह कहते हैं
جب وہ عورت, میں آپ سے ذکر کر رہا ہوں, عورت کہتی ہے مبارک ہے وہ جس ماں نے تجھے اپنے رحم میں رکھا, اور وہ کہتا ہے ٹھیک ہے, اس سے زیادہ مبارک وہ جو میرے کلام کو سنتا, میرے باپ کے کلام کو سنتا, میرے خدا کے کلام کو سنتا اور اس پر عمل کرتا ہے. عزیزو, یہ کلام ہی سب کچھ ہے. اے کلام جو تہاڈی ہڈیاں دے وچ جائے گا, تواڈے خون دے وچ جائے گا, تواڈے اندر جدو ایک ایک چیز نو, تاریکی دی جڑی چیز ہے انہوں باہر کٹدا جائے گا, آپ کا خون بھی بدلے گا, آپ کا ڈی این اے بھی بدلے گا, آپ کے اندر کی جتنی بیماریاں, کمزوریاں, لاچاریاں ہیں, سب کو نکال باہر پھینکے گا. اور رہی بات تعویذ کی, تو زندہ خدا فرماتا ہے کہ اسرائیل پر افسون, اسرائیل پر جادو, اسرائیل پر ٹونا, اور اسرائیل پر کوئی بھی کسی قسم کا تعویذ نہیں چل سکتا, کیونکہ یہ قوم بنی اسرائیل ہے. بلک اور بلعام کی جب ڈیبیٹ ہوتی ہے تو عزیزو یاد رکھے گا, آپ اور میں زندہ خدا کو ماننے والے لوگ ہیں, آپ اور میں یہوہ خدا, خدا روح القدس اور یسوع المسیح کو ماننے والے لوگ ہیں. ہم پر اس طرح کی کوئی چیز چل نہیں سکتی. بھائی نے کتنا خوبصورت بات کی کہ ہمارا اس پر ایمان نہیں ہے. یہ ہے ریالٹی, ہے حقیقت, اور یہ اثر بھی کرتی ہے. لیکن ایمان ہمارا زندہ خدا پہ کہ جدو یسوع دا نا جپ لیے تو سانو کوئی مسئلہ ہو نہیں سکتا. ہمارے سامنے بیٹھ کر اگر کوئی پڑھتا بھی ہو تو یسوع کے نام میں ہمیں پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. آپ انوائٹ کریں, آئے بھائی, کریں جو کرنا ہے کریں. یسوع المسیح وہی ٹونا دوبارہ اسی کے اوپر کر دے گا. آپ کو اور مجھے خدا کے ساتھ اٹیچ رہنا ہے. اٹیچ کیسے رہ سکتے؟ دو چیزیں صرف, دعا کیجئے اور بائبل پڑھیے. اور بائبل جب پڑھیں گے تو یہ خود خدا ہے, کیونکہ کلام خدا میں لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ تھا, کلام خدا تھا, یہی کلام مجسم ہوا, یعنی یہی کلام انکارنیٹ ہوا, انکارنیشن کی صورت میں آیا. یعنی اے جڑی بائبل مقدس ہے, اے جسم بن کے یسوع بن گیا. یہی جسم بن کے کی بن گیا؟ یسوع بن گیا, اور اے سانو بول بول کے سکھا رہے. آج یہ بائبل مقدس جو تحریری خدا ہے ہمارے پاس ہے, سارے مسئلوں کا حل اس میں ہے, ساری مصیبتوں کا حل اس میں ہے. یاد رکھیے گا, آپ کو اپنی جنگ خود لڑنی ہے. ہم آپ کو راستہ دکھا سکتے ہیں. راستہ کون سا؟ راہ, حق اور زندگی میں ہوں. ہم یسوع المسیح کو آپ کو دکھا سکتے ہیں. اور میرا ایمان ہے جب جب میں نے جو جو خدا سے مانگا, میرے خدا نے کبھی مجھے ناراض نہیں کیا. تو آج جو ہم بھائی کے گھر پر ہیں, شوکت بھائی کے گھر پر, اور جی جو مسئلہ ان کے ساتھ ہے, میں جانتا ہوں میرا یسوع اس مسئلے کو حل کرے گا. میرے یسوع نے بڑے بڑے مسئلوں کو حل کیا. میرے یسوع نے مرتے ہوئوں کو ایسی امید دی کہ وہ جاگ کر, زندہ ہو کر, خوشی کے ساتھ ہرنی کی مانند چونکڑیاں بھرتے ہیں, خوشی مناتے ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ میرے خدا نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے. اور آج ہم دعا گو ہیں اس بھائی کے لیے, کیونکہ اس بھائی کے وسیلہ سے آج کلام خدا کی تلاوت کی گئی, اس بھائی کے وسیلہ سے آج ان کے گھر میں کلام خدا کھلا, اس بھائی کے وسیلہ سے آج زندہ خدا کے پاک کلام کی قدرتیں ہم نے جانی, سیکھی, سمجھی, اور اب ہم اس پر عمل بھی کریں گے. تو میں چاہتا ہوں آپ سبھی اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں, اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں اور شوکت بھائی کے لیے دعا کیجئے. ہر ایک جان شوکت بھائی کے لیے دعا کرے. اپنے زندہ خدا کو یاد کیجئے اور اس مسئلے کو آپ خود ریپیٹ کیجئے, آپ خود اس مسئلے کو ہٹائیے, کیونکہ وہ آسمانی باپ آپ کی باتوں کو سننے کو ہے. دعا کا مطلب ہے کلام کرنا, دعا کا مطلب ہے خدا سے باتیں کرنا, دعا کا مطلب ہے خدا سے ہم کلام ہونا. آج آپ خدا کے ساتھ ہم کلام ہونے کو ہے, دعا کرنے کو ہے, تو ذرا اپنے دلوں کو کھولیے, ذرا اپنے لبوں کو کھولیے اور اپنے باپ سے بات تو کیجئے. اپنے باپ کے سامنے عرضی رکھیے, اپنے باپ کے سامنے ریکویسٹ رکھیے کہ اے آسمانی ابا, جو تیرا بیٹا اس مصیبت میں ہے وہ تیرے ہی یسوع نام سے شفا پائے. سو آئیے دوستو سب مل کر دعا کریں گے.